अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वॉइस ऑफ जर्मनी की उर्दू सर्विस के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सुंदस मुस्तकीम। हालात हाज़रा के इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और खुशामदीद कहते हैं हम आज के अपने हालात हाज़रा के प्रोग्राम के काबिल इज़्ज़त मेहमान खुसूसी हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, राजा अदनान रियाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे जी हैं आप, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल ठीक ठाक। वेलकम कहते हैं अपने प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी के लिए और हमें वक्त देने के लिए। जी बिल्कुल, आपका भी थैंक यू कि आप लोगों ने टाइम निकाला और आए हैं हम लोगों से बात इट्स करने के ऑलवेज लिए। आवर प्लेयर। राजा अदनान साहब का तारुफ मैं आपसे करवाऊंगी। NA53 इस्लामाबाद में रिसेंटली सियासत की दुनिया में इन्होंने कदम रखा है और इंसाफ वेलफेयर विंग के जो हैं वो प्रेसिडेंट भी हैं और सियासत की दुनिया में कदम रखने के पीछे क्या मुहर्रिकात, क्या कारफरमा थे, कैसे आए सियासत में। और PTI इनकी पार्टी है और NA53 इनका हल्का है इस्लामाबाद में। बहुत कुछ इनसे जानने के लिए चलिए बात करते हैं, बढ़ते हैं आपकी जानिब। राजा साहब, हमें सबसे पहले ये बताइएगा कि आप माशाल्लाह अपना आपका सेटअप बिजनेस वगैरह सियासत की दुनिया में आने का ख्याल आपको कैसे है? आपको शौक था हमेशा से, आप सोचते थे वन डे यू विल बी पॉलिटिशियन, या आपको मुल्क के हालात देख को मद्देनजर रखते हुए आपको लगा कि आपको सियासत की दुनिया में आना चाहिए? बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। इसमें काफ़ी सारे पहलू हैं जिसकी वजह से मैं सियासत में आ जाया हूँ। सबसे पहले तो मैं अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ में ही पॉलिटिक्स में आ गया था। वहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स के इश्यूज होते थे। आप कह सकती हैं कि मैं अपनी स्टूडेंट यूनियन का यूनिवर्सिटी का प्रेसिडेंट भी था। और फिर वहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ करनी, कुछ धरने देने, कुछ हुकूमत के खिलाफ, गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, कुछ उनके हक़ में, कुछ ओवरऑल डिफरेंट कंट्रीज़ से जो पाकिस्तान के ताल्लुक़ थे उसके हक़ में कुछ रैलीज़ निकालना। तो यूनिवर्सिटी लेवल से ही मैं इस चीज़ में था। लेकिन फिर जब मैं अपनी यूनिवर्सिटी को ख़त्म किया और अपने एरिया में आया तो अपने एरिया की कुछ पसमानदगी को देखते हुए, कुछ प्रॉब्लम्स को देखते हुए लोग बहुत ज़्यादा मेरे पास आते थे अपने इलाके के डिफरेंट इश्यूज़ को लेके। किसी का गली का मसला, रोड का मसला, सीवरेज का मसला। तो और उन प्रॉब्लम्स को देखते हुए मैंने कहा कि कुछ ऐसा इन लोगों के लिए करना चाहिए। तो फिर मैं छोटी मोटी एक्टिविटीज़ करता था। और PTI में आने का मकसद ये था कि मैं, ये नौजवानों की जमात थी, आई थिंक यूथ का इसमें बहुत किरदार है इस जमात को ऊपर लेके आने में। और काफ़ी अरसा हो गया कि PTI के साथ हैं। और अपने आपने कहा कि सियासत में आए आप अपने हल्के के लोगों के जो कुछ मसाइल देखकर आपको लगा कि आपको इस मुल्क के लिए करना चाहिए। तो जमात का जो तयन था कि मुझे इस जमात की तवज्जुह से करना चाहिए, तो इस जमात का इंतखाब आपने कैसे किया? कि आपको क्या लगता है PTI का विजन इस मुल्क के लिए क्या है? देखिए, ऑनेस्टली आपको बताऊं, मुझे क्रिकेट से भी बहुत शगफ है और क्रिकेट को मैं पसंद करता हूँ। और इमरान खान समझ लें कि मैं बचपन से उनके क्रिकेट मैचेस देखता था और मैं उनको अपना लीडर मानता था, अपना हीरो मानता था। तो PTI में जाने का एक ये भी वजह थी कि मैं, इमरान खान मेरे आइडियल थे और मैं क्रिकेट प्रोफेशनली खेल नहीं पाया, लेकिन उनको एज आइडियल और मैं वो लेके चलता था साथ। और यंगस्टर्स की जमात थी, एक बूम था इसका 2013 में, और तब से इसके साथ लगे हुए हैं, इसके साथ मेहनत कर रहे हैं पार्टी के साथ। अच्छा, तो आपको जिसने लगा आप इमरान खान साहब को अपना लीडर मानते थे इसलिए आए, लेकिन जब आप पार्टी में आए, एक मतलब क्रिकेट के दायरेकार में रहते हुए, स्पोर्ट्स में रहते हुए, उनको एज अ मोटिवेशनल स्पीकर या एज अ क्रिकेटर आइडलाइज करना है समथिंग एल्स, लेकिन पार्टी में आने के बाद आप इस पार्टी का विजन, इस पार्टी का जो मिशन है, या इस पार्टी को आज से 5 साल बाद आप कहाँ देखते हैं? लाइक आपको क्या लगता है ये पार्टी जो है वो कहाँ जाएगी, मुल्क के हालात को कितने बेहतरी की तरफ लेके जाएगी? बिल्कुल आप सही कह रही हैं। माशाल्लाह से PTI अभी जो करंट सिचुएशन है कोरोना की, इसमें बहुत अच्छा काम कर रही है। ये कोरोना की भी डेफिनेटली बात करेंगे कि ओवरऑल पार्टी में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी जा रही है, इंशाल्लाह ग्रो कर रही है पार्टी। अभी पार्टी अपनी तंजीम साजी कर रही है होल ओवर पाकिस्तान। और मैं अपनी पार्टी का, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का, हमारे जो चीफ ऑर्गेनाइजर हैं पाकिस्तान के सैफुल्लाह नियाज़ी साहब का, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे पार्टी में ओहदा दिया प्रेसिडेंट। उन्होंने मुझे इंसाफ वेलफेयर विंग का NA53 का बनाया। उन्होंने ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्होंने मेरे कंधों पे रखी है और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि इसको बखूबी अंजाम दूँ। इंशाल्लाह वज़ीर जी। जी
وش ویری گڈ لک. اور ہم آپ سے جس طرح آپ نے کہا کہ پارٹی جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے اپنے کام سر انجام دے رہی ہے, انٹرنیشنل لیول پر آپ کیا دیکھتے ہیں, آپ کا اپنی سوچ, آپ کا اپنا ویژن کیا بتاتا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پر پی ٹی آئی کے توسط سے پاکستان کا کیا امیج جا رہا ہے؟ بالکل آپ دیکھ سکتی ہیں پی ٹی آئی نے پاکستان کا ایک ایشوز کو اجاگر کیا ہے. فار ایگزامپل آپ دیکھ لیں کشمیر کا ایشو تھا, کشمیر پہ ہمارے پی ایم نے جنرل اسمبلی میں بالکل کشمیر کے لیے آواز اٹھائی, اور مودی جو فیشسٹ قسم کا بندہ ہے اس کے بارے میں اس نے پوری دنیا کو بتایا کہ کیا وہ ظلم کر رہے ہیں کشمیر میں. سو اوور آل پاکستان کا امیج بہت اچھا جا رہا ہے. انشاءاللہ یہ بھی کچھ ایشوز ہیں, اکنامک ایشوز ہیں پاکستان کو. یو بیٹر نو کہ پاکستان عمران خان کو پاکستان کس حالت میں ملا تھا, لیکن یہ اب ان کی بڑی میں کہتا ہوں کہ عقل مندی اور تدبر ہے ان کا کہ وہ الحمدللہ سے ملک کو بڑا اچھے طریقے سے لے کے چلیں, اور انشاءاللہ آپ بہت بہتری دیکھیں گی آنے والے وقت میں. آپ نے کشمیر کی بات کی تو کشمیر کے حوالے سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بارہا جو ہے کشمیر کا ایشو اٹھایا گیا, اور ان کو یہ کہا گیا کہ ریفرینڈم ہونا چاہیے یا کشمیر کے لیے جو ہے وہ ان کی استصواب رائے کے ذریعے اس کا حل نکلنا چاہیے. تو پی ٹی آئی کا ویژن جو ہے, پی ٹی آئی کا جو ایک ویو ہے, پوائنٹ آف ویو ہے کشمیر کو لے کر, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بالکل کشمیر پہ ہمارے پی ایم صاحب کا, عمران خان صاحب کا اور پی ٹی آئی کا بالکل سمپل سٹانس ہے کہ کشمیر از انٹیگرل پارٹ آف پاکستان, ٹھیک ہے, اور ہم لوگ کبھی بھی کشمیر کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. وی ول فائٹ فار کشمیر ٹل آور لاسٹ بریتھ, ٹھیک ہے. اور بالکل ہماری پارٹی میں بھی صاحب کی یہی یک زبان ہے کہ ہم انشاءاللہ کشمیر کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے. جناب انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب باقی کشمیر بنے گا پاکستان. اچھا, آپ نے یوتھ کے حوالے سے بات کی تھی کہ ینگسٹرز کا جو ہے بیسیکلی پاکستان کی 22 میں سے 12 کروڑ آبادی جو ہے وہ 35 سال سے کم عمر نوجوانوں پر مشتمل ہے. تو ینگسٹرز کو لے کر آپ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں اپنے حلقے میں بھی جو ہے وہ کام کچھ کر رہے ہیں, کچھ ڈفرینٹ پازیٹیو ایکٹیویٹیز اور آگے بھی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, جیسے اسپورٹس میں آپ نے جو ہے وہ بالکل جی بالکل بڑا اچھی بات کی آپ نے. ینگسٹر, میں خود بھی ینگسٹر ہوں, اور ینگسٹرز کے ساتھ میرا ایک بہت اچھی ایفیلیشن ہے, اور یو بیٹر نو کہ پی ٹی آئی کی جماعت زیادہ تر ینگسٹر ہیں, یوتھ, اس میں جوش ہے, ولولہ ہے, وہ ینگسٹرز کی وجہ ہے. اور میں اپنے ایک ایریا ہے میرا جہاں پہ میں رہتا ہوں, سوہان کا ایریا, اسلام آباد کا کیپٹل کا ایک پسماندہ ایریا ہے. میں وہاں پہ نوجوان ہم لوگوں کے ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں پڑے ہوتے ہیں جو بری سرگرمیاں ہوتی ہیں. میں نے ان کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آنے کے لیے سال میں ان کے لیے میں کرکٹ کا ایک ٹورنامنٹ کراتا ہوں, جو پورے پنڈی اسلام آباد سے ٹیمز, نوجوان لڑکے جو ان سے ہیں وہ وہاں پہ آتے ہیں اور کھیلتے ہیں, رمضان میں بھی اور ویسے بھی. اور میں نے اپنی جگہ تقریباً دی ہوئی ہے ایک گراؤنڈ کے لیے, ٹھیک ہے, جو نوجوان ہیں کیونکہ پورے ایریا میں جگہ نہیں ہے, اور وہ وہاں پہ آ کے کرکٹ کھیلتے ہیں اور وہاں پہ اپنی جو ایکسٹرا کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں تو وہ کرتے ہیں. پرسنل کیپیسٹی میں جو ہے وہ ان کو دائرہ کار میں رہتے ہوئے ان کو گراؤنڈ مہیا کیا, بالکل وہ مہیا کیا ہے, بالکل. اور میں میری اسلام آباد انتظامیہ سے بھی بات چیت چل رہی ہے, انشاءاللہ سی ڈی اے بھی ہم لوگوں کو نوجوانوں کے لیے گراؤنڈ مہیا کرے گی بہت جلد انشاءاللہ. یہ یوتھ کو میں ابھی بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ان کے لیے یہ ایک بریکنگ نیوز بھی ہے اور خوشخبری بھی ہے. انشاءاللہ بہت جلد سی ڈی اے ہمیں ایک گراؤنڈ کے لیے جگہ انشاءاللہ مختص کرے گا. جی یہ جناب جیسے آپ نے کہا کہ آپ کو کرکٹ سے بھی شغف ہے, عمران خان صاحب کو آپ جو ہے وہ کرکٹ کے دور سے, تو ابھی آپ نے سیاست کی دنیا میں قدم رکھنے کے بعد سب سے پہلے نوجوانوں کے لیے جو ہے وہ کھیلوں کے میدان پرووائڈ کیے ہیں. بالکل جی, اور یہ تو بہت خوش آئند بات ہے. اچھا, اور اس کے علاوہ آپ کا جو سستے بازار کو قائم کرنے کا اقدام تھا وہ بھی بے حد قابل ستائش ہے. بالکل. دیکھیں الحمدللہ سے میرے والد صاحب کی زمین تھی, وہ ہم لوگ وہاں پہ فصل کاشت کرتے تھے, اور ہم لوگوں نے ایک ایکٹیویٹی دیکھی ہم لوگوں کا, کیونکہ ایریا جو ہے کافی غریب اور متوسط لوگ وہاں پہ رہتے ہیں, سو لوگ بے روزگار بھی تھے وہاں پہ. تو کوشش میری یہ تھی کہ وہاں پہ ایسا کام کیا جائے لوگوں کو روزگار بھی ملے, اور ہم لوگوں کے جو غریب لوگ ہیں وہاں پہ وہ چیزیں بھی سستی ان کو ملیں ایک چھت کے تلے. جیسے آپ کا ڈفرینٹ کیش اینڈ کیریز ہیں, وہاں پہ آپ جاتے ہیں آپ کو سب چیزیں مل جاتی ہیں. اور اسی طرح ہم لوگوں نے ایک جگہ پہ بازار لگایا جہاں پہ مور دین 300 اسٹالز لگتے ہیں ایوری ویک ٹیوزڈے, ٹھیک ہے. اور وہاں پہ وہ لوگ ڈفرینٹ گاؤں کے ہی لوگ وہاں پہ اپنے اسٹالز لگاتے ہیں اور گاؤں کے لوگ ہی پرچیزنگ کرتے ہیں وہاں پہ. سو
हम लोगों ने 2 बेनिफिट्स वहाँ पे लोगों को दिए हैं. नंबर 1, एक तो हम लोगों ने कोशिश की लोगों को रोजगार मिले, और दूसरा ये कि लोगों को वहाँ पे जो वहाँ के रहने वाले उनको सस्ती जो सी अशिया जो सी हैं वो एक छत के तले मिल सके. ज़बरदस्त. ना स्पोर्ट्स के हवाले से हो कि गरीब आवाम को जो है वो सस्ते बाजार की एक इनेकाद की बात की जाए तो बेहद आपकी सारी बातें काबिल सताइश हैं. अच्छा अदनान साहब, अभी जो रिसेंटली आप कोरोना से उठकर माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वापस आए हैं, ये आपको बताते हैं चले जनाब अदनान रियाज साहब भी को जो है वो कोरोना का शिकार है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक होने के बाद आज हमारे सामने बैठे हैं. सो इस दौरान मैं चाहूँगी कि आपने क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स ली जब आप हमारे चैनल के तवज्जुह से काइंडली व्यूअर्स को बताइएगा कि आपको कैसे खुद को जो है वो नॉर्मल और कैसे स्टेबल रखना चाहिए ताकि आप इस बीमारी से लड़ सकें और दोबारा सेहतमंद हो सकें. बिल्कुल ठीक है कहा आपने, और थैंक यू आपने मुझसे ये सवाल पूछा. और कोरोना से अल्हम्दुलिल्लाह वे बैक लाइक 23 डेज बैक मुझे कोरोना की सिम्टम्स आई थी. सिम्टम्स मैं बता देता हूँ ताकि हमारे जो लोग देख रहे हैं, इंटरनेशनली देख रहे हैं, उनको भी पता भी होना चाहिए कि इसकी क्या सिम्टम्स होती हैं, तो आप उसके लिए चेकअप की तरफ जाएं, डॉक्टर की तरफ जाएं. बेसिकली मुझे हेडेक था, हेडेक हुआ मुझे 2 डेज रहा. सो माय डॉक्टर मैं के पास गया, उन्होंने मुझे डिफरेंट टेस्ट बोले. टेस्ट कराने के बाद मुझे डायग्नोज हुआ, पॉजिटिव कोरोना टेस्ट हुआ. सो सिंपली एट दैट टाइम मैंने अपने आप को सेल्फ क्वारंटाइन में किया, आइसोलेशन में गया, एंड मुझे डिफरेंट तरह के इश्यूज आए. मुझे हाई फीवर हुआ, जिसमें मैंने सिंपल पैनाडोल टैबलेट्स ली और कोई एंटीबायोटिक्स दैट आई वाज टेकिंग दैट आफ्टर 6 आवर्स. मतलब 1 टैबलेट आफ्टर 6 आवर्स लेता था, क्योंकि मुझे बुखार बहुत ज़्यादा हो रहा था और वो जिसम बॉडी पेन और ये चीज़ें थी. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने सिर्फ पैनाडोल का इस्तेमाल किया है, और एजोमैक्स एक टैबलेट होती है एंटीबायोटिक वो ली है, और एक आपकी कैल्शियम की और विटामिन सी की टैबलेट होती है वो ली थी. ठीक है, और इसके साथ गर्म चीज़ें ली, फॉर एग्जांपल कहवा और स्टीम और ये चीज़ें ली, और अपनी डाइट को जो सा था वो मैंने अच्छा रखा था ताकि मेरी इम्यूनिटी लेवल डाउन ना हो, स्ट्रांग हो. और सबसे बढ़कर जो आप टेंशन फ्री, स्टेबल, रिलैक्स रहे हैं, मतलब हाइपर नहीं होना चाहिए, कहते हैं पैनिक नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्ट्रेस लेवल जो है इंक्रीज होने से आपका इम्यून सिस्टम एग्जैक्टली इसमें मैं आपको बताऊं कि अगर आपका कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है, बी काम, आपने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, आपने स्ट्रेस में नहीं जाना है. आपने सिंपल जो 3-4 चीज़ें हैं, आपने अपने आप को सबसे पहले आइसोलेशन में करना है. आप किसी के साथ मिले ना, अपने आप को एक रूम में करें, और जो भी सिंपल आप पैनाडोल लें, आपको बुखार होता है, और आप ग्रीन टी का यूज़ करें. इंशाल्लाह आप विद इन 7 डेज और 10 डेज आप इंशाल्लाह ज़रूर बेहतर हो जाएंगे इंशाल्लाह अज़ीम. अच्छा लास्ट एक क्वेश्चन आपसे करना चाहेंगे, कोरोना के हवाले से जो हुकूमती इकदाम चल रहे हैं सास प्रोग्राम से लेकर और आज तक, आप कैसे देखते हैं कि अगर आप उनको इंटरनेशनल लेवल पे बाकी कंट्री से जो है मुल्क से अगर कंपैरिजन करें तो हम कहाँ खड़े हैं? अप्रिशिएट मैं करूँगा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को, जिन्होंने मुतवस्सत गरीब दिहाड़ीदार लोगों के घरों तक 12,000 रुपीज़ उनको दिया जो दिहाड़ीदार बंदे थे. और मेरा नहीं ख्याल कि बाकी कंट्रीज़ ने इस तरह के स्टेप्स लिए होंगे. लेबर्स को पीएम साहब ने उनको फंड्स दिए, बिजली इलेक्ट्रिसिटी में मतलब उनको सब्सिडीज दी. बिल्कुल आपके 100% अक्टूबर तक आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल माफ़ कर दिए, छोटे जितने भी सनतकार हैं. ये बहुत अच्छी बात है. और इसके अलावा अभी पीएम साहब का ये एज वी आर इन वेलफेयर विंग, सो अभी हम लोग डिफरेंट अपने एरियाज में मास्क फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं. और अभी इंशाल्लाह हम लोगों ने प्रोग्राम स्टार्ट कर दिया है, फ्री कोरोना टेस्ट फॉर ऑल इस्लामाबाद पीपल. 3 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में NA52, NA53 और NA54 तमाम कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लोगों को इंशाल्लाह मंडे से कोरोना के टेस्ट तमाम लोगों के इंशाल्लाह फ्री होंगे. एक्सीलेंट, दैट्स ट्रेमेंडस. जनाब ये एक बहुत ही खुशाइन बात है कि कैपिटल सिटी में जो है वो हर अमीर और गरीब को किसी भी जमात से बालातर होकर, किसी क्लास डिफरेंस से बालातर होकर जो फ्री कोरोना टेस्ट की जो सहूलियत मुहैया की जा रही है. इन सारे खुशाइन इक़दामात के बावजूद भी क्या वजह है कि पाकिस्तान जो है वो टॉप ट्रेंडिंग लिस्ट में आ चुका है
جس ملکوں میں جو ہے کورونا بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. یو بیٹر نو کہ پاکستان کی اکانومی جو سی ہے وہ پہلے ہی کافی نیچے جا رہی تھی. اگر تو پاکستان لاک ڈاؤن کرتا تو پاکستان کی 15 کروڑ سے 18 کروڑ عوام وہ بھوک سے افیکٹ ہوتی. سو پی ایم صاحب نے یہ ڈیسیجن لیا کہ لاک ڈاؤن کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. شروع میں پاکستان میں لاک ڈاؤن بھی ہوا, اس سے کرونا کے کیسز کم بھی تھے, لیکن یہ ایسی بیماری ہے, وائرس ہے جس کو آپ روک نہیں سکتے. آپ 2 ویکس کا لاک ڈاؤن کریں گے, اس کے بعد کھولیں گے, لیکن یہ وائرس پھر پھیلے گا. لیکن ابھی جو WHO نے ایک بڑی اچھی ایک سجیشن دی ہے کہ آپ 2 ویکس کا لاک ڈاؤن کریں اور 2 ویکس آپ کھولیں, ٹھیک ہے. اور اس میں یہ ہے کہ لوگوں کا کاروبار بھی چلے, وہ اپنے لیے گھر کے لیے راشن لے کے آئیں, وہ چیزیں بھی کریں, اور ساتھ میں احتیاط بھی اپنی رکھیں. میں سب سے زیادہ اس میں ایمفسائز کروں گا اپنی عام پبلک پہ کہ خدا را آپ رش والی جگہ میں نہ جائیں, آپ ماسک یوز کریں, آپ ہینڈ شیک نہ کریں, اور گلوز کا یوز کریں, اور جتنی بھی پاپولیٹڈ جگہ ہے وہاں پہ جانے سے گریز کریں. انشاءاللہ آپ کرونا سے ضرور بچ جائیں گے انشاءاللہ عظیم. اور جناب اس کے ساتھ ایک میسج یہ بھی دینا چاہیں گے کہ عام عوام کو جو ہے وہ بھرپور اس کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا. جیسا کہ نیوزی لینڈ کے پرائم منسٹر نے کہا کہ کامن مین کی, ایک عام آدمی کی سپورٹ اور کوآپریشن کے بغیر حکومت کبھی بھی اس وائرس سے نہیں لڑ سکی. تو ہمیں ایز اے نیشن, ہمیں ایک پوری منحصل قوم ہمیں اس وائرس سے لڑنا ہے. بالکل جی. بہت شکریہ عدنان ریاض صاحب آپ کے وقت کے لیے, اتنے اچھی آراء کے لیے, اور بہت اچھا لگا آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بھی اور وائس آف جرمنی کا بھی. وی وش یو بیسٹ آف لک فار دی فیوچر, اور انشاءاللہ آپ جس طریقے سے کام کر رہی ہیں انشاءاللہ آپ اس پروگرام کو بہت آگے تک لے کے جائیں گے. ہماری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ. تھینک یو جی, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہی پروگرام حالات حاضرہ کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے سندس مستقیم کو اجازت دیجیے, پھر حاضر ہوں گی کسی نئے ٹاپک یا کسی نئے شخصیت کے ساتھ. اللہ حافظ.